बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं हूँ सरवत वलीम। रऊफ क्लास्टा, आमिर मतीन साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में ही मौजूद हैं। अमरीकी सदारती इंतखाबात, हिलरी क्लिंटन और ट्रंप में से अगले 4 बरसों के लिए व्हाइट हाउस का मालिक कौन बनेगा, ये फैसला चंद ही घंटों के बाद हो जाएगा। क्या बिजनेस टाइकॉन ट्रंप की दौलत अमरीकी वोटर्स पर असरअंदाज हो सकती है? अगर क्लिंटन खानदान की बात करें तो वो दूसरी मर्तबा अमरीकी सदारत के लिए पुरउम्मीद भी नजर आ रहा है। पाकिस्तान के लिए सवाल ये है कि दोनों में से बेहतर कौन होगा। इस वक्त मुल्क भर में ये बहस जारी है। जब हम आगे बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि सेनेट की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ का एक अहम इजलास हुआ। पनामा के मामले पर अपोजिशन का बिल पास ना होने और चेयरमैन सेनेट को भेजे जाने पर अपोजिशन जमातों की जानिब से शदीद एहतजाज किया गया। हुकूमत के मुखालिफ शदीद नारेबाजी भी की गई। सुप्रीम कोर्ट में पनामा का मामला ले जाने पर पीटीआई को हदफ तनकीद बनाने वाली पीपल्स पार्टी क्या दर हकीकत वज़ीर आज़म का एहतसाब चाहती है? पीटीआई सुप्रीम कोर्ट में वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ के खिलाफ किस हद तक मजबूत केस पेश कर सकी है और मंगल के रोज अदालत उस्मा में होने वाली समाअत वज़ीर आज़म और उनके खानदान के लिए किस हद तक खौफनाक भी साबित हो सकती है? प्रोग्राम के आखिर से मैं आपको बताएंगे कि नरेंद्र मोदी भारत के वज़ीर आज़म, उनकी जानिब से बड़ा फैसला सामने आया। करप्शन रोकने के लिए 500 और 1000 रुपए के नोटों को खत्म करने का ऐलान किया गया। पनामा लीक्स हों, दुबई लीक्स हों, बहामास लीक हों, इनका शिकार है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान के अंदर इतने बड़े फैसले क्यों नहीं किए जाते, इनका भी जवाब हासिल करेंगे। आमिर साहब, आपसे शुरू करूंगी। इलेक्शन अमेरिका में हो रहा है, पूरे पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि बहस जारी है और बड़ी बड़ी ट्रांसमिशन हर चैनल पे हम देख रहे हैं। अमरीकी जो इलेक्शन है वो पाकिस्तान के लिए क्यों इतना अहम है? पाकिस्तान के लिए नहीं, ये वो इलेक्शन होता है जिसके पूरे दुनिया में हर खित्ते पे जिसके असरात होते हैं। बहरहाल सोल सुपर पावर अभी भी वो है, तो जाहिर है हम तो वैसे ही बड़े ज़्यादा उनकी लार्जर गेम का हिस्सा है, तो हमें तो होना चाहिए। और वैसे ही है कि दिलचस्पी की बात भी है, तो उसमें बहस तो यही है कि जीतने हारने के हवाले से कि जो लास्ट खबरें आई हैं कि 5 पॉइंट्स जो हैं, 3 और 5 पॉइंट्स जो हैं हिलरी आगे हैं, मगर रूल आउट नहीं किया जा सकता ट्रंप का जीतना। तो वो लोग जो कि बड़ी दिलचस्पी से इसको सारी रात देखेंगे, उनके लिए सिर्फ एक टिप ये है कि 5 स्टेट्स जो स्विंग स्टेट्स हैं जिनके ऊपर क्रूशल फैसला, अगर ये फैसला क्लोज हुआ, अगर ये हिलरी इजीली ना जीती और लगा कि ये क्लोज होगा, तो 5 स्टेट्स हैं एरिजोना, फ्लोरिडा, जॉर्जिया, नेवाडा, ओहायो। इनको ये रिजल्ट्स को ज़रा वॉच आउट कीजिए, क्योंकि ये गेम चेंजर ये होंगी अगर ये फैसला क्लोज हुआ कॉन्टेस्ट। बाकी बहस ये पाकिस्तान में ज़ाहिर है ये चल रही है कि हमारे लिए जो है हिलरी ज़्यादा अच्छी हैं या ट्रंप ज़्यादा अच्छे हैं। तो अमेरिका के हवाले से ये बड़ा क्लियर है कि उनके यहाँ अदारे होते हैं और अदारों की पॉलिसी होती है और ज़्यादा गुंजाइश नहीं होती है अफराद के। 19-20 का फ़र्क पड़ता है। सही 19-20 के उस फ़र्क में जितनी गुंजाइश है उसमें हिलरी के मुतल्लिक ये है कि वो ज़ाहिर है वो कंटिन्यूटी होंगी ओबामा की और अपने खामंद की और वैसे हमेशा तारीखी तौर पे डेमोक्रेट्स का इंडिया की तरफ झुकाव रहा है, रिपब्लिकन्स का हमारी तरफ पाकिस्तान की तरफ रहा है। मगर ये क्योंकि कंटिन्यूटी रहेंगी अपनी पिछली पॉलिसीज़ का, और इनके दौर में क्योंकि ये सारा लूगर बिल जो था वो भी आया, तो इनके यहाँ एक ओबामा के यहाँ एक ये उनके यहाँ गुस्सा नज़र आता है कि जनाब इतना कुछ हमने किया तो पाकिस्तान ने हमारे साथ धोखा किया। तो एक गुस्से वाला एलिमेंट पाया जिसकी उम्मीद है कि शायद कोई बड़ी तब्दीली नहीं आएगी, वैसे ही चलेगा। तो ट्रंप के मुतल्लिक गो के हमारे यहाँ बड़ी एक नफ़रत सी पाई जाती है और बड़ा अनफैशनेबल है उनके बारे में। मगर पाकिस्तान के मफाद के हवाले से अगर बात की जाए, फैशनेबल इसलिए है कि उनको वो करना कि वो एक मॉन्स्टर्स सी सिचुएशन उनकी बन गई भी है कि वो मॉन्स्टर इसलिए लगते हैं कि उन्होंने जिस तरह हिस्पैनिक्स को कहा कि ये क्रिमिनल्स हैं, ये रेपिस्ट हैं, मुसलमानों की उन्होंने कहा है कि मैं इमिग्रेशन बंद कर दूंगा, और उसके बाद जो है और भी इस तरह की बड़ी औरतों के हवाले से बड़ी खौफनाक, माइनॉरिटीज़ के हवाले से बड़ी खौफनाक बातें हैं। तो उनके हक में बात करना बड़ा मुश्किल सा लगता है। मगर पाकिस्तान के मवाद से कुछ चीज़ें हैं उनके हवाले से दिलचस्प। अगर हम अपना मफाद देखें, मैं क्विकली कह देता हूँ, फॉर एग्जांपल वो जिस तरह इनकी कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी हिल रही होगी, वो एक चेंज ला सकते हैं। उनके यहाँ पॉसिबिलिटी चेंज किया है, ना सिर्फ हमारे वाले से, दुनिया के हवाले से। फॉर एग्जांपल उनकी पॉलिसी में उन्होंने कहा है कि दाइश को जो भी अपोज करेगा मैं उस मुल्क का साथ दूंगा।
اس کا مطلب ہے کہ مڈل ایسٹ میں اس وقت چونکہ ایران، حزب اللہ، روس یہ بشار الاسد کو سپورٹ کر رہے ہیں، ٹرکی بھی اس میں آ گیا ہے، تو داعش کو سپورٹ کرنے کے خلاف کھڑے ہونے کا مطلب ہے کہ وہ بشار الاسد کو سپورٹ کریں گے. اس سے پورا مڈل ایسٹ چینج ہو جاتا ہے. پھر انہوں نے کہا ہے کہ جناب میں نیٹو کو ڈسبینڈ کر دوں گا، یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے. دوسرا، اوباما کے دور میں انہوں نے وعدہ کیا تھا 8 سال میں کہ میں افغانستان اور عراق سے مسئلے ختم کروں گا، جو وہ نہیں ختم کر پائے، بلکہ عراق کا پورے مڈل ایسٹ میں پھیل گیا. تو ان کا افغانستان کے حوالے سے شاید وہ اس میں ختم کرنے میں کرے ہمارے حوالے سے. پر لاسٹ 1 منٹ لوں گا کہ انڈیا کے حوالے سے وہ ہم مقابلہ نہ کیا کریں. ان کی اسٹریٹجک اور ملٹری الائنس ہو گئی بھی ہے امریکہ سے، اور وہ اس کو ڈی ہائفنیٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے سے انڈیپینڈنٹ ریلیشن شپ رکھنا چاہ رہے ہیں، اور ہمارے ساتھ جو انگیجمنٹ ہے وہ منفی وجوہات کی وجہ سے ہے کہ ہمارے ہاں اس لیے ساتھ رکھنا ضروری ہے کہ دہشت گردی نہ پھیلے یا جوہری ہتھیار نہ باہر چلے جائیں. یہ بنیادی بات ہے. یہ تو بنیادی بات ہے، لیکن اوورآل اگر دیکھا جائے عامر صاحب، اس چیز کو کلاس اب ہم ڈسکس کریں گے اور یہ چیزیں آتی ہیں آپ کے مائنڈ میں. دونوں میں سے کوئی بھی صدر منتخب ہوتا ہے، ہم نے مسئلہ کشمیر کی آواز اٹھائی ہوئی ہے، پاک بھارت ریلیشن کا معاملہ اس وقت چل رہا ہے، دونوں میں سے کوئی بھی آتا ہے، یہ ریلیشن کس طرف جا سکتے ہیں، کشمیر کا مسئلہ اٹھانے میں کون ہمارا زیادہ ساتھ دے پائے گا، اور ریاست پاکستان کے لیے کس حد تک یہ مفاد میں آئے گا اگر ہلری آتی ہیں یا ٹرمپ آتے ہیں. پہلے تو اس بات پہ کہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کہ امریکن الیکشن کو اتنی بڑی کوریج کیوں دی جا رہی ہے اور کیوں اتنا یقینلی جو ہے پاکستانی میڈیا جو ہے اس کو فالو کر رہا ہے. تو یہ امریکہ کے بارے میں ایک بڑا خوبصورت کوٹ ہے کہ یہ دنیا کے ہر ملک کا ہمسایہ ہے. یہ اس کا بھی بڑا مشہور کوٹ ہے اس کے بارے میں، لہٰذا یہ ہمارا بھی ہمسایہ ہے. یہ نہ کہا جائے کہ ہم سے یہ 24 گھنٹے کی ٹریولنگ پہ رہتا ہے جہاز کی، تو لہٰذا بہت دور ہے. وہ کہیں دور نہیں ہے. دنیا میں جہاں بھی ہے وہ ہر ایک کا وہ ہمسایہ ہے، اس کی دیوار اس کے ساتھ ملتی ہے. لہٰذا ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ وہاں پہ کون یہ لوگ آ رہے ہیں. یہ صرف ہم نہیں دیکھ رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے وہاں، یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے. رشینز بڑے اس کے ساتھ دیکھ رہے ہوں کہ مطلب اس وقت سب سے زیادہ انٹرسٹ جو ہے وہ تو رشینز کو ہوگی، یا جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ بشار الاسد کو ہونی چاہیے، یا ایون میرا خیال ایران کو ہونی چاہیے کہ اگر وہاں پہ ٹرمپ جیتا ہے تو اس کے بعد رشینز جو ہیں، آج جو نیا الائنس ہمیں نظر آ رہا ہے رشینز کا، ایرانینز کا، اور ساتھ میں وہاں پہ یہ شام میں، تو یہ تو زیادہ اس پہ پاورفل ہوں گے. ہاں اس کے بعد یہ جو سعودیز ہیں سپوزلی وہ زیادہ کنسرنڈ ہوں گے اگر وہاں پہ ٹرمپ اگر جیتا ہے، کیونکہ اس کی جو آئیڈیالوجی ہے اس کی ٹرمپ کی وہ سعودیز کے ساتھ میچ نہیں کر رہی. سو اس کی بڑی امپورٹنس تو آئے گی. لیکن جیسے عامر نے کہا کہ ان کا ان پہ کنٹرول کتنا ہے فیصلے کرنے میں. الٹیمیٹلی جو اب تک ہم نے کچھ ان کی بکس پڑھی ہیں یا جو ان کا امریکن پریزیڈنٹ کا بیٹھ کے ان کا اپنے فیصلے کرنے کا سٹائل ہے، اس میں تو سارے کے سارے لوگ اس میں بیٹھتے ہیں، بڑی ایک ڈیبیٹ ہوتی ہے، اور پریزیڈنٹ کے پاس بڑا یہ کم میرا خیال ہے آپشن ہوتا ہے کہ بہت ساری چیزوں کو رول آؤٹ کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا نہیں کرتے، لیکن جیسے عامر نے کہا کہ جب آپ کو وہاں پہ CIA کوئی آپ کے سامنے پلان رکھ رہی ہے، رپورٹس دے رہی ہے، FBI دے رہی ہے، آپ کو ہوم لینڈ سیکیورٹی دے رہی ہے، دیگر رہ رہی ہیں، تو پریزیڈنٹ ان کو آ کے ویٹو کرنا کوئی اتنا آسان نہیں ہوگا کہ فلاں کے خلاف کاروائی کریں اور فلاں کے خلاف کاروائی نہ کریں. ایک چیز. اور دوسری چیز یہ جو عامر نے کہا کہ اس پہ ٹرمپ جو ہے مسلمان جسے بھڑکے ہوئے ہیں، جی ٹرمپ کہتے ہیں جی کہ مسلمانوں کو امیگریشن نہیں دیں گے. یہ صرف ٹرمپ اکیلا نہیں کہہ رہا ہے، یہ میں تھوڑی سی بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس وقت آلموسٹ اب یورپ میں دیکھیں کہ یورپین ممالک میں بھی بہت سارے اب ایک وہاں طبقہ پیدا ہو گیا جو مسلمانوں کے خلاف ہے. بالکل ٹھیک ہے. جو یہ کہتے ہیں کہ ان کو مت دیں. اب ہم نے فرانس میں دیکھے وہاں پہ اٹیکس ہوئے ہیں، برسلز میں ہوئے ہیں، اس سے پہلے ہم نے اسپین میں دیکھے ہیں، بیلجیم میں دیکھے ہیں. سو وہاں کا جو کراؤڈ ہے جو لبرل تھے، جو بہت زیادہ ایک اکاموڈیٹ کرتے تھے، جو سیکولر تھے، لبرل سوسائٹیز تھیں جو مذہبی بنیادوں پہ کوئی ڈسکرمنیشن نہیں کرتے تھے، اب وہ بھی اس آ کے سائڈ پہ آ گئے ہیں. ایون آپ دیکھیں کہ جب اس کا ریفیوجیز کا مسئلہ ہوا ہے تو پورا یورپ جو ہے ڈیوائیڈ ہوا ہے اس پہ. وہ اگر اس بچے کی کرد بچے ایان کی جو اس میں تصویر وہ چھپی تھی، اس کے بعد ان کا اپنا ہیومینٹیرین سٹائل تھا کہ انہوں نے لوگوں کو ابزارو کیا ہے. ادروائز مسلمانوں کو خود بھی تھوڑا سا کہیں پہ بیٹھ کے خود معذرت کے ساتھ، ہم بڑے جذباتی ناراض ہو جائے گی پوری قوم، کوئی اپنی بھی کوئی سول سرچنگ کر لیں کہ جناب کہ ہم سے ایسی کون سی غلطیاں ہوئی ہیں کہ ہم لوکل جو وہاں پہ جاتے ہیں وہاں پہ ایڈجسٹ نہیں کر پاتے. لوکل جو ان کے کلچرز ہیں، جو نیٹو نیشنز ہیں، ان کی اپنی ان کی سینسٹیوٹیز ہیں، ان کے اپنے ان نارمز ہیں، ویدر وی لائک دیم آر ناٹ. ہم جاتے ہیں ان کو تبدیل کرنے کا مشن اٹھا لیتے ہیں. چلو مان لیتے ہیں ٹرمپ تو ریشسٹ ہوگا، مان لیتے ہیں یا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت اتنے ان کے 46% آ رہے ہیں سر. 46%. مجھے یہ بتائیں کہ ٹرمپ تو ہے وہ ریشسٹ ہے، اس پہ تو بحث ہی نہیں ہے. واٹ اباؤٹ دوز 46% جو اس کو ٹرمپ کو اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، صرف مسلمانوں کے حوالے سے نہیں اور بھی. اٹ مینس کہ امریکہ کا بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ مسلمانوں سے، ہمارے امیگرینٹس جو جاتے ہیں ان کے ساتھ خوش نہیں ہے فار اینی ریزن.
वो टेररिज्म के हमारे ऊपर चार्जेस लगाएं, वो हमारे ऊपर फ्रॉड करें, बैंकों के फ्रॉड हों, ऑनलाइन फ्रॉड्स हों, वहाँ पे धोखेधड़ी से जायदादें आगे पीछे करना, एक लंबी कहानी है। जब हम बाहर जाते हैं, मैं अब आपको अपने कुछ ज़ाती में नहीं सुनाना चाहता कि लंदन में था तो मुझे किस तरह के पाकिस्तानी आके मशवरे देते थे कि ये पैसे यहाँ से भी हम पकड़ सकते हैं, तो हम इधर से भी बैंक को लूटा जा सकता है, यहाँ से भी क्रेडिट कार्ड फ्रॉड हो सकता है, आप कहें तो पासपोर्ट में चेंजेस कर को आपको लंदन में या इल्फर्ड में घर भी लेके दे सकते हैं, मॉर्गेज भी मिल जाएगा। ये अल्लाह के फजल से मैंने चीज़ें सुनी हुई हैं, मुझे तरीके भी उन्होंने समझाने की कोशिश की है कि यहाँ पे कैसे कि इनके ब्रिटिशर्स को लूटा जा सकता है। ये सिर्फ एक मिसाल दे रहा हूँ मैं। और मैं 2-4 ऐसे कपल्स को भी जानता हूँ जो यहाँ से जब आने लगे थे पाकिस्तान लंदन से, उन्होंने पूरे लंदन के बैंकों को लूट के क्रेडिट कार्ड के जरिए फिर आए थे पाकिस्तान। वो सो अल्लाह के फजल से खुद अपने कंडक्ट पे भी हम जरा मेहरबानी फरमाएं कि एक उनकी उन वेस्टर्न सोसाइटीज हैं वो थोड़ी सी ट्रस्ट पे चलती हैं, वो अब आपको पहले दिन ही मुजरिम नहीं समझ लेते, आपको मुलजिम नहीं समझते। सो अगर इतनी 46% एक बड़ी तादाद है एक ट्रम्प के हामियों की, सो सिर्फ अगर ट्रम्प ने ये चीज की है तो कहीं ना कहीं पे हम लोगों से गलती हुई। अच्छा, हमारा क्या डिफेंस होता है? छोटी सी ब्रेक ले लें। अगर मुसलमानों का क्या इसके मुकाबले में एक इस पे काउंटर आर्गुमेंट है, वो ब्रेक के बाद बिल्कुल वो ब्रेक के बाद हम बताएंगे। और जिस तरह से आपने बात की, लेकिन ये सवाल उठता है कि क्या चंद लोगों की सजा जो इतने सालों से वहां पर मुकीम है उन मुसलमानों को भी दी जा सकती है? इसके अलावा भी और सी बहुत सी बातें हैं, रिव्यू सिलेक्शन के हवाले से करेंगे हमारे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में आपको खुशामदीद करेंगे। क्लासेस ऑफ यूएस सिलेक्शन के हवाले से आप बात करें। मैं ये थोड़ी सी मैंने जल्दी से रिकाउंट किया है कि हमारे जो पाकिस्तानी इमिग्रेंट्स जाते हैं, मैं पाकिस्तानियों की बात करूँगा, मैं बाकी मुसलमानों का मैं नहीं बात, उनका ठेका हमारे पास नहीं है। तो मैंने ये चीज़ें विटनेस की हैं। आपको याद होगा कुछ साल पहले लंदन में उनके अटॉर्नी ने कहा था पाकिस्तानियों के बारे में कि जनाब जितने बड़े सबसे बड़े फ्रॉड होते हैं ये पाकिस्तानी करते हैं वहाँ पे। उसमें बड़ा अच्छी खासी अप्रोर हुई थी, फिर उसको मादरत करनी पड़ेगी, फिर विड्रॉ करनी पड़ेगी। सवाल वही है कि ये परसेप्शन अगर हम नहीं भी करते, चलो अपने आप को हम अच्छा समझते हैं, एक होता है नरगसियत पसंदी भी हमारे अपने कल्चर का, अपनी हमारी शख्सियत का हिस्सा होता है, अपनी तारीफ हम खुद करते हैं, हम बड़े अच्छे हैं। तो ये परसेप्शन क्यों बन गया हमारे बारे में कि हम पाकिस्तानी या ये दीगर मुसलमान जो भी हैं जहाँ पे जाते हैं उन सोसाइटीज़ में ट्रबल पैदा करते हैं, उनके मुल्क हैं। मतलब मैंने वहाँ पे था 2007 में था लंदन में, मुझे बड़े दोस्तों ने कहा कि यहीं की नेशनलिटी ले लो, यहीं रह लो, बच्चों का फ्यूचर हो जाएगा। मैं कहा सॉरी यार, मैं यहाँ पे अपने आप को मैं फिट फील नहीं करता। और मुझे फील हुआ था, मैंने एक उसमें मेरे का संडे टाइम्स में एक सर्वे आया था, उन्होंने पूरे यूरोप का करवाया था, सर्वे करवाया था। सवाल एक था, ये 2007 की बता रहा हूँ, मेरे पास पड़ी होगी उसकी कापी कोई घर में रिकॉर्ड में कहीं। उन्होंने सवाल पूछा था कि क्या मुसलमानों को यूरोप में इमिग्रेशन मिलनी चाहिए, इनको लीगली अलाउ हम करें? आप यकीन करेंगे अगर मेरी मेमोरी सही मेरा साथ दे, 62 या 63% यूरोपियंस ने 2007 में कहा था कि मुसलमानों को मत दें इमिग्रेशन। रीज़न कि दे आर थ्रेट टू आवर वे ऑफ लाइफ। ओनली 1 पॉइंट, दे आर थ्रेट टू आवर वे ऑफ लाइफ। अब ये चीज़ें हम नहीं समझ सकते। पहले भी वही ये साथ की मैंने जब वो पढ़ा, मैंने दोस्तों को दिखाया, वही दोस्त कहते हैं कि हमें प्रॉब्लम होते हैं वहाँ पे लंदन में होते। मैं कहा जी मैंने उस वक्त फैसला कर लिया था, हालांकि मैं पढ़ने गया था 1 साल की, मैं रहना वैसे नहीं था। उन्होंने कहा नहीं कि ले लें बच्चों का मुस्तकबिल, मैं कि जहाँ पे 18 करोड़ लोगों का मुस्तकबिल होगा वहाँ मेरे बच्चों का भी हो जाएगा। मेरा सिंपल सा एक व्यू है, आई मे बी रॉन्ग, मैं उन माजरत के साथ जो वहाँ पे रहते, मैं सबका नहीं कह रहा, बहुत अच्छे पाकिस्तानी भी हैं, लोगों ने रिवाइट डाल दी ना। अगेन दे हैव मेड अस, अगर उसमें प्राउड ऑफ, उसमें डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, स्टूडेंट्स हैं, दुनिया में अच्छे लोग भी हैं, मतलब पाकिस्तानी जाते नाम पैदा करते हैं। लेकिन आप वो कहते हैं ना, देग का सिर्फ एक दाना आप चखते होते हैं, पूरी देग नहीं चखने बैठ जाते कि देग में टेस्ट कैसा है। सो लोग भी यही देखते हैं कि 2-4 पाकिस्तानी या दीगर लोग जो हैं इनका क्या कंडक्ट है, इनका यहाँ पे अगर उसमें इश्यूज हैं। मेरा सिंपल सा एक व्यू रहा है, अगर आप कहीं पे जाते हैं, उन लोकल कस्टम्स की, उनकी नाम्स की, उनकी सोसाइटी की, उनके मुल्क के वैल्यूज़ जो हमसे 100% वो दूर हो सकते हैं, उनको रिस्पेक्ट नहीं करते, नंबर 1, आपको अच्छी नहीं लगती, देन कम बैक, फिर वापस आए यही पाकिस्तान में करें, सड़कों पे गंद भी फेंकें, हारन भी दें, ट्रैफिक वायलेशन भी करें, माल भी कमाएं, वही मैं बता रहा हूँ। फिर यहाँ पे खुल के करें। मैंने तो दोस्त को कह दिया था वहाँ पे, और मैं ये बता, यहाँ पे टोनी ब्लेयर था उन दिनों में, मैं यहाँ पे टोनी ब्लेयर साहब को कह के यहाँ ड्राइविंग लाइसेंस बनवा सकता हूँ? उसने कहा मुमकिन ही नहीं है, वहाँ पे तो बहुत सारे इस्तीफे थे, होम सेक्रेटरी ने इस्तीफा दे दिया था वहाँ पे, उसने किसी का पूछ लिया था कि इसका वीज़ा स्टेटस क्या है। तो मैं कि भाई साहब पाकिस्तान हमें इसलिए अच्छा लगता है ना कि वहाँ पे आप जहाँ चाहें मर्जी थूक दें, जहाँ चाहें गंद फेंक दें, जहाँ चाहें हारन दें, जैसे चाहे आप रहें, कोई पूछने वाला नहीं है। मैं कि ये मज़े हमारे यहाँ। सो हजूर वापस आएँ यहाँ पे। अब पाकिस्तानियों का क्या या मतलब काउंटर आर्गूमेंट क्या है? वो ये कहते हैं कि जी अमेरिकन जो है पूरी दुनिया में मुसलमानों को हिट करते हैं,
ان پہ حملے کرتے ہیں, ان کے ساتھ امتیازی سلوک برتتے ہیں, اس میں کہ وہ آ کے مثالیں دیتے ہیں افغانستان کی, عراق کی, لیبیا کی, ابھی شام کی, دیگر ممالک کو, کہ یہ دیکھیں جی جہاں پہ بھی ہے سب سے زیادہ یہ آ کے ہمیں یہ بمباری کرتے ہیں, ہمیں مارتے ہیں, ہمارے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں. امریکنز اس کا ایک اور کاؤنٹر دیتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں, مطلب پاکستان جب مظلوم بننے کی کوشش کرتے ہیں ہم, وہ کہتے ہیں بھائی صاحب اب وار اینڈ ٹیرر نے پاکستان کو تباہ کر دیا, یہ ہمارا بڑا پاپولر سلوگن ہے. وہ کہتے ہیں ایکسیلنسی, اور امریکنز کی بڑی مشہور ان کی ٹرم ہے کہ دیر آر نو فری لنچز. حضور ہم نے کوئی فری میں نہیں کام کیا, یہ مانے ہم ان کے مرسنری رہے ہیں. ہم نے $32 بلین آئی ایم ریپیٹنگ 32 ارب ڈالرز 2001 سے لے کے 2015 تک لیا ہم نے. 32 ارب ڈالر ہم نے پیسے لیے ان سے. جب آپ پیمنٹ لیتے ہیں ان سے, جب آپ ان سے مال ان سے بٹورتے ہیں, اپنے چیزیں لیتے ہیں, تو پھر تو یہ ملازم, یہ ماسٹر اور پھر سلیو والا کام ہے نا. آپ کو تنخواہ دی جاتی ہے, آپ کو پیسے دیے جاتے ہیں. یو گیٹ منی ٹو اگین ایگزیکیوٹ اے کنٹریکٹ. ایک کنٹریکٹ ملا ہے آپ کو, چاہے وہ جنرل جا صاحب کو ملا تھا 1980 کی دہائی میں کنٹریکٹ ملا, اس وقت 4-5 ارب ڈالر اس وقت دیے تھے انہوں نے, F-16 دیے تھے آپ کو, اور ساتھ میں سٹنگر میزائل وغیرہ بلا چیزیں دی تھیں, اس کی پیمنٹ آپ نے اس شکل میں لی. جنرل مشرف صاحب ہے تو ان کو بھی انہوں نے پیمنٹ کی, اور ہر سال پاکستان کو $1.4 بلین کی وہ ادائیگی کرتے, اب انہوں نے بند کر دی ہے. سو یہ تھوڑی سی بحث کو سمجھنا بڑا ضروری ہے. دنیا میں جہاں بھی ہم جائیں, ہم اگر لوکل کلچر کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں کر سکتے, بیٹر وی شوڈ کم بیک, اپنے ملکوں میں رہیں. دوسرے ملکوں کے سوسائٹیز کو ٹھیک کرنے کی کوشش مت کریں, وہ ٹھیک نہیں ہوں گی. اسی وجہ سے نفرت بڑے 46% ہیوج نمبر. صرف ٹرمپ کو نہ ٹارگٹ کریں کہ ٹرمپ جو ہے وہ ریسسٹ ہے یا وہ یہ پرابلم پیدا کر رہا ہے. اٹ مینز کہ 46% امریکہ کی ایک پڑھی لکھی جو لاٹ ہے, کلاس ہے, وہ آپ سے مسلمانوں سے وہ ہوئی ہے, وہ باقی دنیا کے دیگر ممالک ان سے ہوئی ہیں. سو یہ تھوڑا سا اس مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. باقی عامر بات کر لیں کہ اس پہ بھی چھوٹا سا میں بعد میں کامنٹ کروں گا کہ ان میں سے بہتر یا برا اچھا جو ہے وہ کون ہو سکتا ہے. لیکن یہ عامر صاحب آپ اتفاق کریں گے کہ چند لوگوں نے جنہوں نے یہ روایت ڈال دی, وہاں پر مسلمانوں کا امیج برا گیا, خاص طور پہ پاکستانیوں کا, تو اس کی سزا پورے مسلمانوں خاص طور پر پاکستانیوں کو نہیں دینی چاہیے ٹرمپ کی شکل میں, یا جس طرح سے مخالفت بڑھ رہی ہے وہاں پہ. یہ صرف امریکہ تک محدود نہیں ہے, جس طرح قرار صاحب نے بھی کہا کہ پوری دنیا میں مسلمانوں کے خلاف ایک ریاکشن ہے, اور امیگریشن کے لاز جو ہے نا دن بہ دن اس وجہ سے مشکل ہو رہے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے اتنے بمبارڈمنٹ اور دہشت گردی جو ہے وہ زیادہ تر ان خطوں سے وہاں جا رہی ہیں. وہ ایک علیحدہ بحث ہے, اس میں چلے جائیں گے کیوں, کیا, کیسے, کیا اس میں ان کا کتنا قصور تھا, ہمارا قصور ہے. مگر امریکہ میں جو سچویشن ہے, ابھی بھی یہ ضرور کہنا چاہیے کہ دنیا بھر میں سب سے کم ریسزم ابھی بھی وہاں ہیں. تو وہاں جو امیگرینٹس کا جو ایشو, جو فنومنن جس کی نمائندگی ٹرمپ کرتا ہے, اس کو سمجھنا چاہیے کہ وہ صرف مسلمانوں تک نہیں ہے. مسلمانوں کی اس نے کوئی ریسزم کی بات نہیں, امیگریشن کی بات کی ہے, خاص طور پہ ان ملکوں سے جن کے ہاں بیک گراؤنڈ چیک نہیں ہو سکتا, پتہ ہی نہیں چلتا یہ چور ہے, ڈاکو ہے, دہشت گرد ہے, ان کے جی وہاں سے تو بالکل بند کر دیں. ساتھ میں زیادہ زور اس کا ہسپانوی لوگوں سے ہیں. امریکہ میں بہرحال واسپ, حالانکہ امیگرینٹس نے یہ ملک بنایا تھا, مگر وہاں پہ 70% ابھی بھی واسپ جسے کہتے ہیں, وائٹ اینگلو سیکسن پروٹیسٹنٹ, یہ 70% لوگ ہیں. ان کا ایک وے آف لائف ہے, وہ نہیں چاہتے ہیں کہ جناب یہ ہسپانوی لوگ میکسیکو اور نیچے لیٹن امریکہ سے اور مسلمان آ کے ان کا کلچر آ جائے, اور جو کہ ہونے جا رہا ہے. امریکہ میں کچھ عرصے میں ان کی جو 50% سے زیادہ لوگ ہسپانوی بولیں گے, انگریزی سے زیادہ ہو رہا ہے. تو ایک وہاں کنسرن ہے, اس کی نمائندگی جو ہے وہ ٹرمپ کر رہا ہے, اور بڑے کروڈ گو کے کئی دفعہ بڑے سخت الفاظ میں کروڈ, مگر اس کی ایک فالوئنگ وہ 45% نہیں ہے, 70% ہیں یہ واسپ جو ہے اس کے اندر وہ ہے. سو جتنی زیادہ یہ مائنورٹیز, آف کورس جو ہلری کو ووٹ کر رہی ہیں وہ مائنورٹیز کر رہی ہیں, کالے, مسلمان, ہسپانوی جو ہے زیادہ, پھر عورتیں کر رہی ہیں, پھر ینگ لوگ کر رہے ہیں, یہ ان کی ہے. مگر ان ساروں کا ملا کے انسان کہتا ہے آسان ہے, ایسے نہیں ہے. وہاں پہ وہ واسپ کو وہ کر رہا ہے کہ جناب ان سے لینا, پہلی بات. دوسرا یہ کہ یہ بحث جو رہتی ہے, میں کوکلی کہہ دوں کہ جناب ٹرمپ اچھا ہوگا, ہمارے لیے ہلری اچھا ہوگا. اس میں یاد رکھیے امریکہ نے ہمارے لیے چینج نہیں ہونا, ہم نے امریکہ کے لیے چینج ہونا ہے. وہ جو ہمارے 4 سفارتکار لکھ کے گئے ہیں ریسنٹلی کہ جناب یہ ہمیں یہاں پہ درستگیاں اپنے ملک میں کرنی ہیں, دہشت گردی کے حوالے سے اپنے گڈ طالبان کو کرب کرنا ہے تاکہ اپنی پرسپشن ٹھیک کریں, تو شاید امریکن پالیسی ہمارے متعلق ٹھیک ہو جائے. لاسٹ میں کہوں گا کہ ہمارا فوکس بڑا زیادہ امریکن الیکشن میں رہتا ہے, ہم غور نہیں کرتے
کہ اس میں, اور یہ لیسن ہے میرا خیال ہم پاکستان میں بھی کر سکتے ہیں, الیکشن کمیشن کے لیے میری درخواست ہے کہ غور کریں کہ یہ صرف اتنا موقع, اتنی بڑی ایکسرسائز ہو رہی ہوتی ہے, بہت پیسہ خرچہ جا رہا ہوتا ہے, تو وہ صرف یہ پریزیڈنٹ کے الیکشن نہیں ہوتے, اس کے ساتھ ہی سینٹ کے اور ان کا جو ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو ہے, کانگریس کے دونوں ہاؤسز کے الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں, گورنر کے ساتھ الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں, ساتھ میں کوئی کئی بے تاشا پروپوزیشن ریفرینڈم ہو رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اس الیکشن میں کوئی 10 اسٹیٹس ہیں جو اس پہ ووٹ کر رہی ہیں کہ ان کو اپنے اسٹیٹ کے اندر میروانہ جو ہے, یہ چرس کی ایک سمجھ لیں گے, وہ چرس تو نہیں, ایک بہتر فارم ہے, یہ دنیا میں بحث چلتی ہے کہ یہ اچھی ہے بری, کم از کم وہ کہتے ہیں کوکین اور ہیروئن سے بہتر ہے, تو الاؤ کر دیں, ایک یہ ہے. پھر ایک بڑی خوبصورت ریفرینڈم ان کے یہاں ہو رہا ہے کیلیفورنیا میں, پلاسٹک بیگ بند کر دیے جائیں, اور وہ پہلی سٹیٹ ہوگی دنیا میں کسی جگہ پہ, اور امریکہ میں ہمارے یہاں پلاسٹک الیکشن پہ یہ چیزیں بھی ہوتی ہیں. پھر وہاں پہ ویج, منیمم ویج کے 5-6 اسٹیٹس کے آ رہے ہیں, کوئی کہہ رہا ہم $12 کرنا چاہ رہے ہیں, مقابلہ ہے, کوئی کہہ رہا $13 کرنا چاہ رہے ہیں, تو وہ اپنی عوام سے پوچھتے ہیں ٹیکس لگاتے وقت, وہ یہ نہیں ہے کہ ڈاکٹر صاحب فیصلہ کر لیتے ہیں کہ کتنے % انہوں نے لگانا ہے, عوام سے پوچھتے ہیں کہ جناب اگر ہم آپ پہ 12% لگا دیں تو آپ برا تو نہیں منائیں گے, جو ہے ان سے لیتے ہیں. سو فائدہ الیکشن کے موقع پہ اتنی بڑی ایکسرسائز ہوتی ہے تو وہ کافی سارا اوپینین بھی لے لیتے ہیں, تو ہمیں بھی اسے سبق سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے کلاس, میں آپ کی طرف آؤں گی, ابھی ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, ایک بریک لیں گے, واپس آئیں گے. پیناما کے حوالے سے تو ہم بات کریں گے, لیکن ایک جو سوال کاسا صاحب چھوڑ کے گئے تھے, ایک سوال میں بھی ان سے کروں گی, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر سے ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. کلاسز صاحب, آپ نے جانے سے پہلے ایک سوال چھوڑا تھا, دونوں میں سے بہتر کون ہے؟ ایک سوال میرا بھی لے لیں, وہ بھی اس سے جڑ جائے گا. کچھ عرصہ قبل آپ نے بھی انکشاف کیا تھا کہ ہمارے پاکستان میں سیاسی جماعت کے سربراہ کی جانب سے ایک صدارتی امیدوار کے لیے مہم پر ایک بڑی رقم خرچ کی گئی ہے. تو ذرا میرے حافظ اور ناظرین کے لیے بتا دیں شخصیت کون سی تھی, کتنے امکانات ہیں, اگر وہ جیت گئے تو پاکستان میں اس کو کیا سیاسی فائدہ ہوگا؟ وہ ہلری کلنٹن پہ انویسٹمنٹ ہمارے کچھ ایک آدھ پولیٹیشنز نے کی ہے اپنے فرنٹ مینوں کے ذریعے, وہاں پہ وہ ہوئی ہے. اب اس میں اب 2 چیزیں ہیں, ایک تو ہلری کلنٹن کے ہمیں پاکستان کو فائدے بھی ہو سکتے ہیں, نقصانات بھی ہو سکتے ہیں. نقصانات پہلے بتا دیں. میں پہلے فائدے, وہ کہتے ہیں اچھی خبر سے شروع کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اٹس بیٹر ٹو ڈیل ود دا ڈیول یو نو دین دا اینجل یو ڈونٹ نو, کہ ہلری ہمیں جانتی ہیں کہ ہم کتنے میں پانی میں ہیں, ہم ان کو جانتے ہیں کہ وہ کیسی ہیں. ریزن اپنی بک میں لکھتی ہیں ہارڈ چوائسز میں. اب ان کا پاکستان کے ساتھ نا بڑا پرانا ایک رومانس بھی ہے, پرانا ان کا تعلق بھی بنتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میرا خیال 88 یا 89 میں وہ لندن گئی, وہ کہتے ہیں میری بیٹی جو وہ چیلسی ہے وہ میرے ساتھ تھی, اپنی کتاب میں لکھتی ہیں ہلری کلنٹن ہارڈ چوائسز میں, کہتے وہاں پہ میں گئی تو مجھے ایک ہوٹل کے باہر نا وہاں پہ لندن میں سائٹ سینگ پہ گئی ہوتی. دین شی واز اے نارمل وومن, ابھی وہ فرسٹ لیڈی نہیں بنی تھی, 92 کے الیکشن نہیں جیتے تھے ان کے جو بل کلنٹن صاحب تھے. کہتے میں نے بڑا وہاں پہ وہ نہ دیکھا, ایک بہت بڑا کراؤڈ تھا, ہجوم تھا وہاں پہ. تو میں نے پوچھا کیا ہے, اتنے لوگ کیوں کھڑے ہوئے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جناب کہ پاکستان کی جو پہلی پرائم منسٹر ہے, وومن پرائم منسٹر بینظیر بھٹو جو ہے نا, وہ ہوٹل میں آ رہی ہیں, وہ اس وقت لندن گئی ہوئی تھی. کہتے میں بھی لائن میں لاگ گئی دیکھنے کے لیے کہ بینظیر بھٹو کو میں نے دیکھنا ہے, پاکستان کی فرسٹ ایک وومن پرائم منسٹر کو میں دیکھنا ہے. امیج بتا رہا ہوں کہاں سے ہم کہاں گرے ہیں, کہ ایک دور یہ تھا جو آج پریزیڈنٹ اس USA کی بننے جا رہی ہے, وہ لائن میں لگتی اپنی بیٹی کے ساتھ, اس کو بتا رہی دیکھا یہ خاتون جو ہے یہ ایک اس کے ملک کی ایک پاکستان ملک ہے یا مسلمانوں کا ملک ہے, وہاں پہ یہ پرائم منسٹر. کہتے میں کیوں میں لا کے دیکھنے کے لیے, اور بڑی اس نے تعریفیں کی کہ بینظیر بھٹو ویری گریسفل, اچھی لگ رہی تھی, بلا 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 جو چیزیں تھیں. بعض لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو کام امریکنز آج کرنے جا رہے ہیں ہم نے یہ کام 1988 میں کر لیا تھا. سو پاکستان کی بہت ساری عوام کی چیزیں بہت اچھی ہیں, سم ٹائم ہم ان کو سیلیبریٹ نہیں کر سکے بیکاز آف, اس میں اگین ایک بڑی لمبی ڈیبیٹ ہے کہ کیسے یہی پولیٹیشنز ہمارا امیج جو ہے انہوں نے لوکلی بھی برباد کیا ہے, انٹرنیشنل لیول پہ کیا. ایک چیز ایسے سیم یاد ہوگا کہ جب یہ بنے تھے یہاں پہ یہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے دور میں, یہ ہلری کلنٹن پاکستان کے دورے میں آئی تھی, اس وقت فرسٹ لیڈی تھیں. سو یہاں پہ ان کو شاہی قلعے بھی نہ ساری شاہی مسجد بھی گئی تھیں, وہاں پہ انہیں اس وقت خطیب تھے, آپ کو یاد ہوگا, بڑے انہوں نے ان کو دیا. سو وہ پاکستان کو سمجھتی ہیں. ایک چیز میں بتا دو جو ان کی اچھی تھی, اپنی بک میں لکھتی ہیں جب OBL کا آپریشن ہونے لگا تھا نا یہاں پہ اس پہ ایبٹ آباد میں, تو انہوں نے اوباما صاحب نے ایک میٹنگ بلائی اوول آفس میں, جس میں اس میں یہ FBI بھی تھی, جس میں CIA بھی تھی, سارے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بھی تھے, اس میں ڈیفنس ان کے سیکرٹری تھے, لیون پنیٹا بھی تھے, رابرٹ گیٹ, سارے لوگ تھے کہ کیا کرنا چاہیے پاکستان کا, کیونکہ ان کو اوباما کو پتہ چل گیا تھا, CIA نے کہا کہ وہ یہاں پہ رہ رہے ہیں ایبٹ آباد میں. تو فیصلہ یہ ہونا تھا کہ پاکستان کو اعتماد میں لیا جائے.
इनको इन्फॉर्म करें और इनको बताएं कि आप ऑपरेशन करें OBL के खिलाफ या इनके साथ जॉइंट ऑपरेशन किया जाए या अमेरिका अकेले ऑपरेशन करे। हिलरी क्लिंटन वह थी जिन्होंने वहाँ पे कहा था, अपनी बुक में लिखती हैं, और रॉबर्ट गेट्स ने भी इनको सपोर्ट की थी, बाकी ने नहीं की थी। उन्होंने कहा जी हमें पाकिस्तान हमारा एक दोस्त मुल्क है, हमारे साथ वो जब वॉर एंड टेरर का साथी है, लिहाजा बेहतर होगा हमें पाकिस्तान को एतमाद में लेके या उनके साथ जॉइंट ऑपरेशन करना चाहिए। इन्होंने आर्गूमेंट्स दिए थे पाकिस्तान के हक में कि हमारा दोस्त है, एम्बेरसमेंट होगी। रॉबर्ट गेट्स ने भी इनको सपोर्ट की, लेकिन बाकियों ने एक लंबी चार्जशीट दी। उन्होंने कहा माजी में हम इनको बताते रहे, हम जिस टारगेट का इनको बताते हैं 1 घंटे के अंदर अंदर टारगेट वहां से गायब हो जाता है। सो यू कांट ट्रस्ट पाकिस्तान, वो अलहदा फैसला। सो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हिलरी की पाकिस्तान के हवाले से अच्छी ओपिनियन है, लेकिन जो डिमांड्स उनको CIA, उनका पेंटागन, उनकी दीगर एजेंसीज पाकिस्तान से रखती हैं, सबसे बड़ा क्या है, जो एक इशू जिससे हम एक हैंगओवर का शिकार हो गए हैं, वो क्या है? वो कहते हैं आप अफगानिस्तान में मुदाखलत बंद करें, आप वहाँ पे हकानीज को सपोर्ट करना बंद करें, क्योंकि नेटो की और इंटरनेशनल फोर्सेस की 52 मुल्कों की वहाँ बैठी हुई है। हकानी के हवाले से आई है, वही कह रहे हैं पाकिस्तान के लिए जब ये नहीं करेगा, लेट्स कॉल इट लव हेट रिलेशनशिप, लव हेट, क्योंकि उनका ये जुमला भी पाकिस्तान के मुतालिक तारीखी है कि पाकिस्तान अगर सांप पालेगा तो ये ना समझे कि सिर्फ उसके हमसायों को ही काटेंगे। जी, तो बाकी एक और भी मुझे याद है, जब पाकिस्तान में आई थी हिलरी क्लिंटन आई थी, जब ये फॉरेन सेक्रेटरी थी इसकी ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन की, तो पाकिस्तानी खतून ने बड़ा खूबसूरत कमेंट किया था उन पे। उन्होंने कहा जनाब आप जो अमेरिकन हैं, एक आप उस सास की तरह हैं जो किसी से खुश नहीं, अपनी बहू से खुश नहीं होती। और हिलरी क्लिंटन आंसर्स के उसका बुरा हाल था, आपको याद होगा, उसका फुटेज है। उसने कहा आप अमेरिकन वो सास हैं जो अपनी बहू से कभी खुश नहीं होती, आप पाकिस्तान से कभी खुश नहीं होते। लेकिन हिलरी क्लिंटन एक सॉफ्ट रखेगी पाकिस्तान के साथ, मैं रीजनिंग बता रहा हूं। लेकिन अगर हमने डिलीवर ना किया जैसे पेंटागन चाहता है, CIA चाहता है, तो हजूर इट विल बी बैक टू स्क्वायर वन, फिर आपके साथ वही कुछ होगा जो अभी हो रहा है। और हमें, मेरा ख्याल है, बेहतर ऑप्शन ये है कि हमें नहीं टक्कर लेनी चाहिए। ये फ्रांस, जर्मनी, जापान और ब्रिटेन हमसे बड़े मुल्क हैं, हमसे बड़ी पावर्स हैं। वो अगर अमेरिकन के सामने नहीं स्टैंड कर सकते ना, तो हमें महज अपना एक तुरा बड़ा करने के लिए नहीं करना चाहिए। हमें उसके साथ एडजस्ट करना चाहिए। जहां हमारे मफादात हम उनको कवर कर सकते हैं, हमें करना चाहिए। हकानीज को हमें एनकरेज करना चाहिए। अमेरिका का सबसे बड़ा पाकिस्तान के साथ एक ही मसला है, वो हकानीज हैं। हमें हकानीज और अमेरिकन की बैठा के बात करानी चाहिए, दोस्ती करानी चाहिए, इनका पीस कराना चाहिए, जैसे गुलबद्दीन हिकमतजार ने किया है। इसमें पाकिस्तान को भी फायदा है, इसको रीजन को भी फायदा है। ये वह चीज होगी जिसपे मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तानी जो हैं वो कहते हैं कि हम, मैं क्या कहूँ कि आमिर साहब से पूछ रहे हैं, लफ्ज आ रहा है, रहने देते हैं। किसी एक ग्रुप के लिए आमिर साहब ये कहाँ की समझदारी कि आप इतने बड़े और दूसरे ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात को खराब कर रहे हैं ग्रुप के खातिर? हालात उसी तरफ गामजन है, हिकमतयार से ऑलरेडी पैचअप हो चुका है, तालिबान के साथ डायरेक्टली चल रहे हैं। तो ये दिन मैं समझता हूँ जिस तरह हालात जा रहे हैं, ये तालिबान के इस बात जो है ना, ये हकानी के साथ भी दिन आ सकता है कि वो भी पैचअप हो जाए। वो हमारे बगैर ही कर लेंगे ये सारा कुछ, जो हमारे बगैर कर रहे हैं, अच्छा है हमारे बगैर करें। सही है, सही होगा ही हमारे बगैर होगा भी शायद हमारे, वो तो वक्त ही बताएगा। क्लासेस साहब, मैं जरा पनामा के हवाले से बात करना चाह रही हूँ। आज हमने देखा कि PTI को धरने के हवाले से क्रिटिसाइज करने वाली जमात और दीगर खुद रामती धरना दे के बैठ गए, और उसमें कितने लोग थे? मतलब है वही वाली बात है ना कि उसमें वो कितने लोग थे। मुझे एक और थोड़ा सा पीपल्स पार्टी पे, हम लोग इनको अप्रिशिएट करते होते थे, इनकी स्ट्रगल थी, इनकी जद्दोजहद थी, इन्होंने मारें खाई हैं, इन्होंने जेलें भुगती हैं, लीडर इनके फांसी चले, बेचारी एक और बेनज़ीर भुट्टो जो है उनको गोली मारी गई। इनकी बड़ी स्ट्रगल की हिस्ट्री थी। हम इनसे बेहतर तवक्कुआत रखते थे। पीपल्स पार्टी वाले हमसे बहुत सारे नाराज़ हो जाते हैं, जी आप हमारे पे तनकीद ज़्यादा करते हैं। जिससे तवक्कुआत ज़्यादा होती है, तनकीद उस पर की जाती है। जब आप ये होलियर देन पोप की पोजीशन लेते हो, फिर आपको पोप की तरह एक्टिंग करनी पड़ती है। अगर पोप की तरह एक्टिंग नहीं कर सकते फिर आप, तो फिर आपको लोग आके, वो आमिर साहब का मशहूर जुमला, चाकू छुरे इधर उधर मारेंगे ज़बानी तौर पर। सो पीपल्स पार्टी ने जिस तरीके से जाके अब पीपल्स पार्टी की कहाँ से भुट्टो साहब एक एम्पेरियलिज्म के खिलाफ स्टैंड लेने वाले, एंटी अमेरिका एक बड़ी उन्होंने लाइन ले ली थी, फांसी लग गए। कहाँ आज पीपल्स पार्टी अयान अली और डॉक्टर आसिम पे आके बैठ गई है। बिल्कुल। उसके बाद कहें जी आप हमें अप्रिशिएट करें, हम बड़ी जंग लड़ रहे हैं। ये मसला जो मुझे नजर आ रहा है कि इन दोनों का जो मुकमका एक और तरीके से देखें। जब यहाँ पे इन गिलानी साहब की हुकूमत आई थी 2008 में, इन्होंने नैब को बंद करने का कहा था, नैब बंद कर। वैसे उस वक्त गलती हुई, हमने नैब के इन लोगों को बचाने की कोशिश की, हमारा गलत फैसला था। हमें नैब को सपोर्ट नहीं करना चाहिए था। इन्होंने करप्शन को पीक पे लेके गए हैं। जो नैब पिछले चेयरमैन हूँ या मौजूदा हूँ, इन्होंने सब ने मिलके या बार्गेनिंग की है, माल इन्होंने लोगों का बनाओ खाओ पियो। खैर उस वक्त इन्होंने कहा जी नया एहसाब बिल आएगा। 5 साल तक उस एहसाब बिल को ये नवाज लीग ने पास नहीं होने दिया सेनेट न कौमी असम्बली की कमेटी से, अभी भी पड़ा हुआ है। पीपल्स पार्टी कहती है हम अपना हिसाब बिल लाएंगे जनाब, हम ठीक कर देंगे।
5 साल वहाँ पे उन्होंने नवाज लीग ने इस्तेमाल किया, उनको दोनों ने मिलके कि आपने इसको मंजूर नहीं होने देना, इतराज करते रहो। 5 साल वो गुजर गए, अब ये बिल लेके पहुंच गए हैं जनाब, अब इस पे नवाज लीग को एतराज है। जरा सुनते हैं इनके ड्रामे, देखें इनके, फिर कहते हैं हमने कुछ कहना नहीं, हम जमहूरियत बचा रहे हैं। जमहूरियत बचा रहे हैं आप? हर मामले में मतलब 2008 के बाद आपने एहसाब लाने के लिए क्या किया है? ये बात हम रोते रहते हैं कि आप अपना हिसाब खुद नहीं करेंगे ना, तो फिर ये दीगर इदारे आपका हिसाब करेंगे और रुथलेस करेंगे, फिर उसके बाद आपके साथ रियायत नहीं की जाएगी। आज जो ड्रामा कर रहे थे, सेनेट में इनकी वहाँ पे इनकी मेजॉरिटी है, 4-4 पे वोट बराबर हो गए सेनेट में। पीपल्स पार्टी के भी 4 वोट, हुकूमत के भी 4 वोट, वैसे उनका अपना चेयरमैन भी है, उनकी अपनी वहाँ पे मेजॉरिटी भी है, लेकिन वोटिंग का मामला आया है तो वहाँ पीपल्स पार्टी के सिर्फ 4 निकले। ये सारी ड्रामेबाजी बंद करें। अब लोग मीडिया इन चीज़ों से मेरा ख्याल बह रहे हैं। आप अगर आपने पॉलिटिक्स करनी है तो लगना चाहिए कि अब आप फेयर भी हैं, ट्रांसपेरेंट भी हैं। ये गुगलियाँ शुगलियाँ, ये चलाकियाँ कि सियासत में 2 नंबरी जायज़ होती है, मोहब्बत प्यार में हर शय जायज़ होती है। अब पॉलिटिक्स में पाकिस्तानी तबका, बड़ा तबका जो है वो चेंजेस चाहता है, वो फेयरनेस चाहता है, वो ट्रांसपेरेंसी चाहता है, वो अकाउंटेबिलिटी चाहता है। इन ड्रामों से कि 4-4 वोट बराबर हो गए सर आज। अंदाजा करें, जिन्होंने सेनेट से बिल पास करवाना था आज बराबर हो गए, आज बराबर छूट गए सर। आज वहाँ पे रेफरी साहब आए हैं, उन्होंने बराबर छुड़ा दिया कि दोनों पहलवान जो है ना हाथ ऊपर करो, बोथ आर द विनर्स। बात खत्म हो गई है। आमिर साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी, पनामा के हवाले से आपका भी व्यू लेंगे, लेकिन अभी एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, इस भी बात करेंगे हमारे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। आमिर साहब, आपकी तरफ आऊंगी। जाते जाते जिस तरह से क्लासा साहब ने कहा, वे वाकई समझते हैं कि पीपल्स पार्टी की जानिब से ड्रामेबाजी की जा रही है, और खुशी शाह साहब को जिस तरह हम देख रहे हैं, आप समझते हैं 2018 के इलेक्शन की तैयारियां अभी से शुरू कर दी हैं? मैं हद इसलिए रहा था कि पीपल्स पार्टी, वो पंजाबी में कहते हैं ना आनियाँ जानियाँ, इनकी आनियाँ और जानियाँ देख के वो बुनियादी बात यह है, सबको समझ आ रही है कि वो बेचारे इरेलेवेंट हो गए हैं, वो ना मैटर नहीं कर रहे, ना वो पार्लियामान में है, ना वो सुप्रीम कोर्ट में है, ना वो सड़कों पे हैं, वो कहीं भी नहीं है बेचारे। तो उनका दर्द है। अब देखिए ना, कहने को ना ये अपनी कमेटी में तो इस बिल को पास नहीं करवा सकते, तो इन्होंने सेनेट और फिर नेशनल असेंबली से पास करवाना था, बिल बनवाना था। अब देखिए ना, सूरी तौर पे अगर ये वही बिल जो इन्होंने जो मांगते थे, सुप्रीम कोर्ट ने जो ये खुद नहीं करवा सके, इनको अता कर दिया। इनके कानून के अंदर बुनियादी बात जो कल परसों इत्तेजाज मान के गए हैं, वो ये थी कि जनाब प्राइम मिनिस्टर का पहले करो। सबसे बोन ऑफ कंटेंशन ये थी, सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया। इनको चाहिए था क्रेडिट के, थैंक यू सर, हमारी आपने ये देखे नवाज शरीफ साहब ने नहीं करने दिया तो आपने कर दिया, थैंक यू। थैंक यू करना चाहिए था इनको कि ये नहीं थे खुद कर सकते। तो मैं ये सोच रहा था कि बजाय इसके कि नवाज शरीफ साहब तो समझ आता है कि उनकी पार्टी परेशान है कि ये एकदम से उन्होंने कहा है कि पहले प्राइम मिनिस्टर के ख़ानदान का एहतसाब होगा, उनका हम इसको जल्दी करेंगे, हो सकता है हम कमीशन के बगैर ही इसका फैसला करें। उनकी तो समझ आती है वो क्यों डरे हुए हैं कि कुछ भी हो सकता है, ये क्यों डरे हुए हैं। खुर्शीद साहब कह रहे हैं कि वो ये बड़ा इमरान खान बच्चा है, ये पार्लियामान के पास रहना चाहिए था ताकि अपने हाथ में रहे। मुझे लगता है कि मेरी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ये है कि इनको डर पड़ा हुआ है कि ये पहले अगर नवाज शरीफ की बारी आई ना तो नेक्स्ट हमारी बारी आ रही है। यहाँ पे जिस तरह उन्होंने पब्लिक अकाउंटेबिलिटी को पकड़ के रखा हुआ है, नैब को जकड़ के रखा हुआ है, और 20-30 साल से पहले आप, इस दफ़ा आप, अगली दफ़ा मैं का ये निज़ाम चल रहा है, उनको ये सारा निज़ाम खतरे में लग रहा है कि ये तो गड़बड़ हो रही है, हमारे तो हाथ में नहीं, हम है ही नहीं इसका हिस्सा कि इसमें रखना डाल सकें। तो वो मैं उस पर हंस रहा था। बाकी जो है मेरा ख्याल है कि वो सारी ये साइड इश्यूज़ हैं, इशू घूम फिर के वहाँ आना था, जिसकी हम इस प्रोग्राम में हमेशा कहते रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान के जैसे मुल्कों में ये इदारे रिग्ड हैं, और पार्लियामान के अंदर क्योंकि दोनों मेजर पार्टीज हैं, उनके ऊपर ही इल्ज़ाम है, वो अपना हिसाब खुद नहीं कर सकते, अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट करना। सुप्रीम कोर्ट ने पूरी कोशिश की कि इनके बाद वापस भिजवाया, 7 माह से ये बिल का फैसला नहीं कर सके और ना ही हो सकेगा। तो अभी इनकी इस्तदा मान ली हुई है, अब किस बात का रोना है? मैं थोड़ा सा पार्लियामेंट का जो रो रहे हैं ना कि पार्लियामेंट की हमने वो कर दिया जी, बेतुकीरी हो गई है जनाब, इनको जरा पूछने की ज़रूरत है। इन्होंने 2010 में 18वीं तरमीम में एक नई क्लास डाली थी कि अब जनाब अब जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर होगा ना, इलेक्शन करवाएगा, उसका फैसला जो है ना पार्लियामानी पार्टी करेगी, पार्लियामानी एक वो करेगी, एक उसका ग्रुप करेगा, या एक उसकी एक अलग कमेटी बनाई जाएगी।
یہ ان کے پاس گئے، نام گئے، 2 ہفتے لڑتے رہے، پیپلز پارٹی اور نواز شریف صاحب، MQM ANP، ہر کوئی اپنا حصہ چاہتا تھا اس میں سے. 2 ہفتوں میں یہ نہیں کر سکے تھے اپنے آپ کو کہ ایک نام نہیں چن سکے تھے. یہ میں آپ کو 2013 کی بتا رہا ہوں، میں جو خود لا بنایا تھا. الٹیمیٹلی انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو بھیجا، انہوں نے اپنی مرضی کا ایک نام اٹھا کے، وہ کھوسو صاحب جو تھے، وہ کہ نیدر ہیئر نار دیئر والا کام تھا، ان کو بنا دیا. اور بھائی میرے آپ کے پاس بھی تو یہ 7 مہینے تک آپ کو بھی یہاں پہ یہ پارلیمنٹ میں TORs بنانے کا کام تھا، بنا لیتے. آپ کے پاس بھی اگر لا موجود نہیں تھا، سب کہہ رہے ہیں کوئی لا، لگتا تھا یہ لا لیس کنٹری ہے. آپ PSC میں جائیں کچھ نہیں ہو سکتا، اسٹیٹ بینک کہتے ہیں کچھ نہیں ہو سکتا، FBR کچھ نہیں ہو سکتا، نیب کچھ نہیں کر سکتا، PSC پارلیمنٹ. آپ کہتے ہیں سپریم کورٹ بھی کچھ نہیں کر سکتی. میں بڑے بڑے وکیلوں کے نام بڑے درشن چھوٹے، وہ اونچی دکان پھیکے پکوان جو ہمارے اکٹھے ہو گئے، بڑے بڑے وکیل کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ بھی کچھ نہیں کر سکتی. تو جناب اس کو وائلڈ ویسٹ امریکہ بن گیا ہے یہ، اور جہاں پہ کوئی میمو کیس میں نہ گورنمنٹ بولی، نہ یہ نواز شریف والا تو پٹیشنر تھے جس کے اندر TOR بولے، وہاں پہ اس وقت کچھ وہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہم یہ کہتے رہتے ہیں کہ مزید کہ ہمارا یہ رائٹ ہے کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے، صرف یہ صرف وہ 4 جائیدادوں کے لیے نہیں ہے، ہمارا یہ رائٹ ہے کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے پرائم منسٹر اور اس کے بچے کے پاس کیا جائیدادیں ہیں، ان سے لیں ساری جائیدادوں کی تفصیل بتائیں. ایک اور ہمارے اوپر اعتراض ہے، وہ کہتے ہیں آپ کون سے اچھے ہیں جی کہ وزیر اعظم اچھے نہیں ہیں. فرق ہے بڑا، میں اچھا نہیں ہوں. ایک اور چیز ہے، اگر میرے ملک کے پرائم منسٹر کے اخلاقیات، عام آدمی آپ کی پرائیویٹ پرسن ہے، ہی از اے پبلک آفس ہولڈر. میں اور بات کہہ رہا ہوں، اگر میرے پرائم منسٹر پاکستان کا یا کسی بھی ملک کے پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر کی اخلاقیات، اس کی فائنینشیل ڈیلنگز، اس کا کنڈکٹ میرے جتنا ہے، ایک عام آدمی کے لیول کا ہے، تو وہ مصروف تشریف لائیں، پھر عام آدمی کے ساتھ بیٹھیں. بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ نے رول کرنا ہے میری زندگی کو، آپ نے فیصلے کرنے ہیں، میرا آپ نے آ کے ٹیکس لینے ہیں، میرے آ کے زندگی کو ڈکٹیٹ کرنا ہے، میرے آپ کے آ کے میں نے آپ کی خواہشات یا پارلیمنٹ کے خواہشات کے مطابق میں نے زندگی گزارنی ہے، تو حضور دین یو مسٹ ایکٹ بیٹر دین می. اگر میری اخلاقیات بھی کرپٹ ہیں اور آپ بھی کہتے ہیں جی میرے بھی کرپٹ ہیں، کیا فرق ہے؟ تو حضور پھر آپ ایک کام کریں، پھر وزیر اعظم آپ آفس سے اٹھیں، پھر ہمارے ساتھ آ کے بیٹھیں، بلکہ ٹاک شو کریں ہمارے ساتھ یہیں پہ بیٹھ کے. پھر آپ اس ملک کو رول نہیں کر سکتے. یہ میں آپ کو آئیڈیل سچویشن میں اس لیے نہیں بتا رہا کہ دنیا میں بہت سارے خطوں میں یہ چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں دکھ ہوتے. برطانیہ کے اس دن آئے ہوئے تھے، مارک صاحب آئے ہوئے تھے، بڑا اچھا اس پہ یہ کامنٹ تھا جو ایک اس پہ ٹویٹر پہ تھا. انہوں نے کہا جناب اپنے ملک میں تو 10 روپے برداشت نہیں کرتے کہ ان کا لیڈر 10 روپے بھی کہیں سے آگے پیچھے کرے. ہمیں کہتے ہیں جنہوں نے اربوں خربوں کھائے ہوئے ہیں، یار ایسے چلنے دو. جناب آپ کی اخلاقیات مجھ سے بہتر ہونی چاہیے. میں پرائم منسٹر نہیں ہوں، عامر صاحب کو پریزیڈنٹ نہیں ہے. اللہ نے آپ کو عزت دی ہے، اس عزت کو قائم رکھنا، اور آپ ہی جواب دیں، اس کو عزت کو قائم رکھنا، یہ آپ کا کام ہے. وہ کہ جو بار بار میں جملہ دہراتا رہتا ہوں کہ سیزر کی وائف پہ تو شک نہیں ہونا چاہیے کہ وہ غلط کر سکتے. سیزر کو چھوڑیں، سیزر کی ڈیبیٹ ہی نہیں ہے. یہ ہم ریپیٹ کرتے رہتے ہیں کہ یہ بیسس ہے برٹش کامن لا کی. 500 سال پہلے عام آدمی جو ہے اس کے اوپر ہی از ناٹ گلٹی انٹل پروون ادروائز. جو پبلک آفس میں ہے اگر اس پہ شک بھی ہو جائے تو اس کو جو ہے ہٹ جانا چاہیے. لاسٹ کامنٹ کر کے ہم پھر یہ مودی صاحب کی سٹوری پہ چلتے ہیں کہ یہ 500 سال پہلے یا 400 سال پہلے کے اس وقت برٹن میں اس وقت شیکسپیئر کا جملہ ہے. اس وقت بھی اخلاقیات تھیں کہ جو ہمارا کنگ ہے، ہمارا بادشاہ ہے، اس سے پیچھے جائیں. اگر وہ کہتے ہیں بادشاہ جو ہے اس کا کنڈکٹ، اس کی اخلاقیات، اس کا وے آف لائف اپنی پبلک سے بہتر ہونا چاہیے، جس کو کہتے ہیں ہائی مارل گراؤنڈ کا ایک لفظ ہے جو ہمارے ہاں جس کو لوگ سمجھتے نہیں ہیں. اگر میں غلط ہوں تو یہ کوئی جواز نہیں دیتا کہ وزیر اعظم بھی غلطی کر سکتے. اس کے پاس غلطی کی گنجائش نہیں ہوتی. اس کے مورل جو ہیں ہم سب سے بہتر ہونے چاہیے اور زیادہ اور بڑے اور آگے ہونے چاہیے. کلاس صاحب، جس طرح آپ نے مودی صاحب کا ذکر کیا ہے، ابھی میں بھی نیوز میں یہ دیکھ رہی تھی کہ مودی صاحب نے 500 اور 1000 کے نوٹ جو ہیں وہ ختم کرنے کا اعلان کر دیا کہ کرپشن ختم ہوگی. واقعی کرپشن ختم؟ کلاس صاحب کا بڑا فیوریٹ ٹاپک ہے، پہلے تو شروع کروانا. چلیں ٹھیک ہے، آپ کے پاس میں تھوڑے سانس لینا چاہ رہا تھا. نہیں، یہ ہم بھی یہاں پہ روتے رہتے ہیں کہ یہ جو اس کے پیچھے آئیڈیا کیا ہے کہ لوگ جو دولت چھپا کے رکھتے ہیں اس کو فارم جو ہے دولت جو ہے نوٹ چھپا کے رکھنے ہیں نا، تو وہ اس میں 1000 کے اور جو 5000 کے آپ جب کر دیتے ہیں تو چھپانا آسان ہو جاتا ہے. جب یہ 100 روپے کے، جس طرح ہم سنتے ہیں کہ فلانے نے کراچی میں 1 ارب روپیہ چھپا لیا، تو سندھ کے اندر یہ بلوچستان میں 48 کروڑ روپیہ ایک سیکٹری کے گھر سے نکل آیا. تو اگر 5000 کا نوٹ نہیں ہوگا، 1000 کا نہیں ہوگا نا، تو یہ بیسمنٹ میں نہیں وہ آئے گا. 48 کروڑ روپے کا ایک پورا ایک جہاز چاہیے ہوگا اس کے لیے کرنے کے لیے. تو آئیڈیا یہ. اور ویسے بھی یہ ہمارے ملک میں آپ دیکھیں، امریکہ میں آج سے
100 साल पहले भी यही डॉलर था, यही सेंट्स थे, ये वो आज तक चल रहा है। ग्रैंड जिसे कहा जाता है $1000 का, वो किसी ने देखा नहीं होता, वो एक सिक्का है जो शायद होता है, मैंने कभी नहीं जिंदगी में देखा, तो वो आज वैसे कई 100 सालों से ऐसे ही चल रहा है, $100 से नहीं बढ़ाया उन्होंने। तो हमारे यहाँ हम टकों कौड़ियों से चले थे। मेरी जिंदगी में मैंने बचपन में पैसे देखे हुए हैं, आने देखे हुए हैं, और हम 5000 तक पहुंच गए हैं 50 साल की मेरी जिंदगी में। मैं जरा इसको हमने तो 5000 वाले भी नोट, वो अभी आएंगे, 50000 वाला आएगा, हम आगे जाएंगे, पीछे नहीं जाएंगे। एक तो मेरा ये ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर इंडिया मोदी साहब जो हैं, ये बड़ा फैसला है कि एक कॉर्पोरेट वर्ल्ड है, इंडिया बड़ा मुल्क है, उनकी इंडस्ट्री, उनका बिजनेस, ये बहुत बड़ा मेरा ख्याल है उन्होंने एक ब्लो मारा है उस तबके पे जो वहाँ पे एक आप कह सकते हैं उनकी गैर कानूनी इकॉनमी है, ब्लैक मनी है, करप्ट लोग हैं। जो बात आमिर कह रहे हैं बड़ी अहम है। अगर 100 रुपए होंगे, मैं रिश्वत ले रहा हूँ अगर 100 रुपए की, मैंने को लेना है 10 लाख रुपया लेना है या 50 लाख लेना है, तो मुझे घर में रखने में मसला होगा। अगर मुझे आपने अगर 5000 के नोट में देने, ये तो आराम से उठाएं, एक छोटा सा बैग बना किसी अलमारी में उसको वो कर दें। ये इसके पीछे बड़ी फिलॉसफी है जो आम लोग आम नहीं समझेगा कि इससे क्या फर्क पड़ता है। भाई बड़ा फर्क पड़ता है। 5000 के अगर 500 नोट होंगे, अगर एक 100 रुपए के, तो उसको रखना मुश्किल है। एक बात ये मोदी साहब का ये बड़ा फैसला है, वी मस्ट लर्न फ्रॉम इट। इसके पीछे एक बड़ी थिंकिंग खड़ी है, एक बड़ा एक उस पर कंसेप्ट खड़ा हुआ है कि करप्शन तो रुकेगी, इस पे लोग डिस्करेज होंगे, नोट या करप्शन का थोड़ा सा लेवल कम हो जाएगा। जो पहले लेता था ना 50,000, वो अब कहेगा 5,000 ही दे दे, 100 वाले 5 ही दे दे यार, ये वही काफी है, ये कौन रखेगा, कैसे रखेगा, या पकड़े जाएंगे। और इसका एक और बड़ा एक इम्पैक्ट होता है इन्फ्लेशन। जब आप बड़े नोट बना देते हैं, महंगाई बढ़ जाती है, आम आदमी को नहीं समझ आएगी इस बात को कि इन्फ्लेशन का नोट से क्या तल्लुक है। बड़ा गहरा तल्लुक है। आज तक अमेरिका ने $100 से आगे कोई मार्केट नहीं किया। ब्रिटेन ने 50 पाउंड से मेरा ख्याल है उनका ज्यादा का नोट नहीं है। इसके पीछे एक बड़ी वेल थॉट फिलॉसफी है कि इन्फ्लेशन भी काबू में रखनी है, आपने करप्शन भी काबू में रखनी है, लोगों को रिश्वत के रेट्स भी नहीं बढ़ने देने। ये जितने काम कर रहे हैं, नोट बढ़ाए गए हैं, आपने 50 से 100 किया, 100 से 500, 500 से 1000, 1000 से 5000 किया, ये करप्शन के लिए किया सारा। मोदी साहब ने जैसे बड़ा फैसला किया ना, मैं समझता हूँ इट्स गुड फॉर इंडिया एज वेल, उनकी इकॉनमी के लिए, उनके लोगों के लिए। एक बड़ा फैसला और करें, वाजपेयी साहब जैसे वाला रूट लें, दोबारा नवाज शरीफ के साथ एंगेज हूँ या पाकिस्तान के साथ एंगेज हूँ, जो हमारे आउटस्टैंडिंग इश्यूज हैं उनके साथ, ये रीजन नहीं तरक्की करेगा, इंडिया भी ट्रबल में रहेगा, हम भी ट्रबल में रहेंगे, अफगानिस्तान भी रहेगा। उनको वाजपेयी साहब जैसा बड़ा दिल दिखाना चाहिए, उन्हें बैठ के एक नए सिरे से जो हमारे आउटस्टैंडिंग इश्यूज हैं उनको फिक्स करना चाहिए। अगर मोदी साहब उनको चाइना के साथ फिक्स कर सकते हैं इश्यूज, इंडिया कर सकता है, पाकिस्तान के साथ भी इनके होने चाहिए, ताकि पूरा रीजन एज ए होल तरक्की करे। एक मुल्क तरक्की कर जाएगा, हमसाए आपके गरीब होंगे। हिस्ट्री ये कहती है दुनिया के जितने गरीब लोग थे वो पसमानदा थे, वो डेजर्ट के हों माउंटेनियस, वो जितने गरीब होते जाते हैं वो सिविलाइजेशन के लिए, अमीर मुआशरों के लिए थ्रेट बनते चले जाते हैं। हमेशा से डेजर्ट से और आपके माउंटेनियस एरिया से जो हमलावर आए हैं, उन्होंने आके सिविलाइजेशन पे आके उन्होंने किया। सो बेहतर ये है कि इंडिया अकेले वो तरक्की मत करे, इश्यूज फिक्स करे, खुद भी तरक्की करे और पाकिस्तान भी करे और पूरा रीजन उस पर तरक्की करे। आप इन इश्यूज को, मेरा ये ख्याल है मोदी साहब को वाजपेयी साहब वाला रूट लेना चाहिए। ये कांस्टेंट कॉन्फ्लिक्ट इवन इंडिया के हक में भी नहीं है, हमारे भी नहीं है, रीजन में भी नहीं है। लास्टली सिर्फ ये है कि ये जो नोट बड़े किए जाते हैं, हमें आइडिया दिया गया था 10,000 का भी, ये फैसिलिटेट करने के लिए जाता है करप्ट को, ये वाइटनिंग स्कीम भी दी जाती है करप्ट को फैसिलिटेट करने की, सहारे देने के लिए कि जनाब ज्यादा से ज्यादा करप्शन करके माल छुपाया भी जा सके और बाहर भी ले जाया जा सके। सही है, ठीक है। इसके साथ ही जिस तरह से ये बड़ा इक़दाम किया गया, उम्मीद है कि पाकिस्तान भी शायद इस किस्म का कोई बड़ा फैसला सामने लिया। इसके साथ ही प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचता है। अपना बहुत सा ख्याल रखिए।